This is next episode of sharing my journey as a registered clinical dietitian. आज हम डिस्कस करेंगे pros and cons of doing HND, Human Nutrition and Dietetics, and working as a nutritionist in Pakistan. अच्छा, pros and cons को हम साथ साथ लेके चलेंगे ताकि आप खुद डिसाइड कर सकें कि ये फ़ायदा है कि ये नुकसान है. अच्छा, सबसे नंबर 1 जो हमें फ़ायदा बताया जाता है वो हम खुद नहीं देखते, वो हमारी सराउंडिंग में जो लोग हैं, हमारे इन्वायरमेंट, हमारी फैमिली में जो लोग हैं वो ज़्यादातर मेंशन करते हैं कि डॉक्टर नाम के आगे डॉक्टर लगेगा. अलाइड हेल्थ साइंसेस की जितनी भी फील्ड्स हैं उसके लिए हमारी फैमिली, हमारे इर्द गिर्द के लोग हमें ये बताते हैं डॉक्टर का नाम लगेगा आपकी डिग्री के साथ. उसके साथ साथ आप हॉस्पिटल में काम करेंगे, लैब कोट पहनेंगे, वाइट कोट पहनेंगे और कंसल्टेंट्स के साथ काम करेंगे. तो वो ऐसी आइडियल पिक्चर एक प्रेजेंट करते हैं जो कि रियलिटी में उतनी आइडियल नहीं है जितनी हमें प्रेजेंट करके बताई जाती है. और ये है कि हमेशा ऐसी ही पिक्चर नहीं होती जितनी हमें आइडियल बताई जाती है कि डॉक्टर लगेगा नाम के साथ और कंसल्टेंट्स के साथ हम काम करेंगे. किसी हद तक बात ठीक है, लेकिन इन रियलिटी, इन प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस हमेशा सारे डॉक्टर्स इतने इंकरेजिंग नहीं होते हैं. कुछ ऐसे डॉक्टर्स से मैं भी फेमिलियर हूँ, मैं भी मिली हूँ, उनके साथ मैंने काम भी किया जो कि अपनी न्यूट्रिशन नॉलेज को बहुत इस तरह प्रमोट करते हैं कि हमें बहुत आइडिया होता है, लेकिन असल में उन्होंने न्यूट्रिशन की डिग्री नहीं पढ़ी है, उनको मील प्लानिंग नहीं आती है, उनको डाइटरी काउंसलिंग नहीं आती है, लेकिन चीज़ इतनी एक्सेप्टेबल नहीं हुई है और वो इतना इनकरेज नहीं करते हैं न्यूट्रिशनिस्ट को जितना उनको करना चाहिए. सब ऐसे नहीं हैं, लेकिन कुछ एरियाज़ में, कुछ डिपार्टमेंट में ऐसे लोग अभी भी मौजूद हैं. सेकंड जो फ़ायदा हमें बताया जाता है वो ये कि हॉस्पिटल सेटअप में काम करेंगे, क्लिनिकल सेटअप में काम करेंगे और लैब कोट पहन के हॉस्पिटल से निकलेंगे और लैब कोट पहन के हॉस्पिटल में आएंगे. बड़ी वाह वाइब है. ये बात किसी हद तक ठीक है, डॉक्टर की वाइब तो है, लेकिन हमारा हॉस्पिटल सेटअप अभी तक जो काउंसलिंग है, अवेयरनेस है, न्यूट्रिशनल प्रिवेंशन के जो प्रोग्राम्स होते हैं उसके लिए अभी इतना रेडी नहीं है, इसीलिए जॉब्स जो है वो इतनी अवेलेबल नहीं है फुल टाइम न्यूट्रिशनिस्ट के लिए. और जो फ़ायदा है वो फीमेल न्यूट्रिशनिस्ट के लिए ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू मेल न्यूट्रिशनिस्ट. ये ऑपोजिट भी हो सकता है, लेकिन मैं अपने एक्सपोजर के मुताबिक बता रही हूँ. फीमेल न्यूट्रिशनिस्ट को फुल टाइम इसलिए हायर किया जाता है या ज़्यादा प्रेफर इसलिए किया जाता है क्योंकि हम HOD के अंडर काम कर रहे होते हैं या हम स्पेसिफिक किसी कंसल्टेंट के अंडर काम कर रहे होते हैं, ठीक है. तो वो फीमेल्स को थोड़ा सा अबाइड बाय करना या फीमेल्स को थोड़ा सा मैनेज करना ज़्यादा ईजी है क्योंकि हम इस तरह बढ़ चढ़ कर अपना शेयर डिमांड नहीं करते हैं जितने कि मेल न्यूट्रिशनिस्ट करते हैं या वो कैपेबल होते हैं करने के लिए. तो जो फीमेल्स न्यूट्रिशनिस्ट हैं उनको ज़रा मैनेज करना और उनकी डिमांड्स को इग्नोर करना ज़्यादा इजी होता है इनके लिए, इसलिए फ़ीमेल न्यूट्रिशनिस्ट को OPD सेटअप में या प्राइवेट सेटअप में फुल टाइम के लिए ज़्यादा प्रेफर किया जाता है. अगेन ये मेरा ओपिनियन है, किसी का चेंज भी हो सकता है. अगर हम इसके कॉन में देखें तो जो मेल न्यूट्रिशनिस्ट हैं उनको ज़्यादातर प्रेफर किया जाता है डायबिटीज़ की काउंसलिंग से रिलेटेड फार्मास्यूटिकल कंपनीज और उनकी मार्केटिंग और न्यूट्रिशनल जो हमारे पास न्यूट्रास्यूटिकल्स आते हैं, फार्मास्यूटिकल्स आते हैं, उसके लिए उनको ज़्यादा प्रेफर किया जाता है क्योंकि वो फील्ड का ज़्यादा काम होता है शायद इसलिए जाता है. तो हमें ज़रा मैनिपुलेट करना ज़्यादा ईजी है कि वो कहेंगे कि नहीं डॉक्टर को चेक कराएंगे तभी न्यूट्रिशनिस्ट के साथ आपकी कंसल्टेशन होगी, इसके अलावा अलग से आप न्यूट्रिशनिस्ट को कंसल्ट नहीं कर सकते हैं. और दूसरा ये भी होता है कि अगर मैंने OPD में जो OPD हॉस्पिटल के जो पेशेंट्स आए वो देखें, लेकिन अगर मैं अपना पेशेंट अगर कोई देखना चाह रही हूँ या अपनी जान पहचान के मुताबिक अगर मेरे पास कोई अपना न्यूट्रिशनिस्ट का पेशेंट आया है या अपना डाइट काउंसलिंग का पेशेंट आया है तो वो चार्जेस जो हैं वो उसमें वो अपना हॉस्पिटल वाला शेयर भी लेंगे और जो न्यूट्रिशनिस्ट है उसको शेयर देंगे, लेकिन तब देंगे अगर हॉस्पिटल को भी शेयर जा रहा है तब. तो इस तरह फीमेल न्यूट्रिशनिस्ट को मैनिपुलेट करना ज़्यादा ईजी होता है, इसलिए फुल टाइम जो न्यूट्रिशनिस्ट को प्रेफर करते हैं वो फीमेल हैं. और मेल का मैंने बता दिया है कि मेल को ज़्यादातर प्रेफर किया जाता है डायबिटीज़ काउंसलिंग में, फार्मास्यूटिकल हमारी डाइटरी सप्लीमेंट्स में, हमारे न्यूट्रास्यूटिकल्स में, वहाँ उनको ज़्यादा प्रेफर किया जाता है. दूसरा फील्ड वर्क में उनको ज़्यादा प्रेफर किया जाता है. लेकिन अगेन ये मेरा एक्सपीरियंस है, किसी और के साथ अगर कुछ ऑपोजिट. इसी तरह इंटरनेशनल अगर डायबिटीज़ की कुछ प्रोग्राम्स में मेरे 1-2 कोलीग्स ऐसे भी हैं, मेल कोलीग्स जो कि इंटरनेशनल किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ लिंक्ड हैं और वो उनके अंडर काम करते हैं. तो ये वेरिएशन है हमारे पास.
अब آتے ہیں انکم کی پلس پوائنٹ پہ. یہ بات ماننے والی ہے کہ اگر آپ کو اپرچونیٹی ملتی ہے فل ٹائم ایز اے کلینکل ڈائٹیشین کے طور پہ کام کرنے کی تو اس کی انکم اچھی ہے, لیکن اٹ ڈپینڈس کہ آپ کا ایکسپیرینس کتنا ہے. منیمم بھی اگر ہم چیک کریں تو 25 to 30,000 سے ابو 60 to 70,000. اور اگر کچھ ایسے سیٹ اپس ہیں جو کہ اگر آپ او پی ڈی یا کنسلٹیشن بیسس پہ اگر آپ کو شیئر مل رہا ہے تو دیٹ از آلسو انف. لیکن میں یہ ضرور کہہ سکتی ہوں کہ جتنے پیسے آپ اپنی ڈگری پہ انویسٹ کریں گے وہ آپ کے ریکور ہو جاتے ہیں, بٹ اس میں بھی ایکسیپشنز ہیں کہ آپ کس طرح کام کر رہے ہیں. آپ فل ٹائم کام کر رہے ہیں, آپ کنسلٹیشن بیسس پہ کام کر رہے ہیں. کا نیگیٹو امپیکٹ یہ ہے کہ اگر آپ فل ٹائم جاب نہیں کر رہے ہیں ایز اے نیوٹریشنسٹ تو آپ کے لیے تھوڑا سا مینیج کرنا مشکل ہو جائے گا, کیونکہ جب ہم کنسلٹیشن بیسس پہ اپنا شیئر لے رہے ہوتے ہیں تو ہمارے پاس پیشنٹ کا فالو اپ ریشیو بہت کم ہے, کیونکہ یہ چیز میں نے پہلے بھی مینشن کی تھی کہ پیشنٹ کو جو کرنا ہے وہ خود ہی کرنا ہے. ہم دوائیاں تو دے نہیں رہے ہیں کہ وہ 2 دن دوائی کھائے گا تیسرے دن وہ ٹھیک ہو جائے گا. ہم اس کی لائف اسٹائل ماڈیفکیشن کر رہے ہیں, اس کے مائنڈ کو ٹرین کر رہے ہیں, اس کی باڈی کو ٹرین ہونے میں رزلٹ آنے میں ٹائم لگتا ہے. اس طرح اگر آپ کنسلٹیشن بیسس پہ کام کر رہے ہیں تو اس کا ریشیو ہمارے پاس کم ہے. سیکنڈلی یہ تو میں نے کلینکل ڈائٹیشین کے پوائنٹ آف ویو کے اعتبار سے بتایا تھا. اس کے علاوہ میری 1-2 کولیگس ایسے بھی ہیں جو کہ اپ ورک میں کام کر رہے تھے اور وہاں پہ ان کو انٹرنیشنل کلائنٹس اور کمپنیز نے ہائر کیا اور وہ ابو 1 لاکھ بھی پر منتھ کی بھی انکم ہے ان کی. تو یہ یہاں پہ ایکسیپشنس ہیں کہ اگر آپ کو اپرچونیٹی ملی ہے, اگر آپ دیانتدار ہیں اپنے کام کے بارے میں, اگر آپ ایفرٹ کرتے ہیں, ہارڈ ورک کرتے ہیں تو آپ کو کوئی نہ کوئی اپرچونیٹی ضرور مل جاتی ہے. نیکسٹ پازیٹیو پوائنٹ یہ ہے ایز اے نیوٹریشنسٹ کام کرنے کا کہ آپ کو فری کاؤنسلنگ کرنی مل جاتی ہے. اگر آپ میڈیکل کیمپس کر رہے ہیں تو اس میں آپ کو بہت زیادہ ایکسپوجر ملتا ہے. ڈفرینٹ طرح کے پیشنٹس آپ کے پاس آتے ہیں, ڈفرینٹ کلاس کے آپ کے پاس پیشنٹس آتے ہیں, تو اس سے آپ کی کاؤنسلنگ اسکلز اور آپ کی جو پیشنٹ ایکسپوجر ہے وہ بہت اچھا اسٹرانگ ہو جاتا ہے. اس کا کونس اور اس کا نیگیٹو امپیکٹ ایک یہ بھی ہے کہ آپ کو فری ڈائٹ پلانس دینے پڑتے ہیں, لیکن یہاں پہ میں ضرور مینشن کروں گی کہ اگر آپ ایکسپیرینسڈ ہیں تو فری ڈائٹ پلان بالکل بند کر دیں. فری کاؤنسلنگ کسی کی نہیں کرنی, وہ یہ نہیں کرنی. فری ڈائٹ پلان صرف تب دیں آپ جب آپ ایک تو یا تو ایکسپوجر حاصل کرنا چاہتے ہیں, سیکنڈلی اپنی فیملی میں دیں تاکہ آپ کو فیڈ بیک ملے اور آپ کو اپنی اسکلز اور اپنی اسٹرینگس کے بارے میں پتہ چلے. تیسرا پلس پوائنٹ یہ کہ آپ فری کا مشورہ دیں گے تو خاندان میں واہ واہ تو ہوگی آپ کی, لیکن لانگ ٹرم میں جب آپ کو اسکل آ گئی ہے اور جب آپ اگلے بندے کو اسیس کر سکتے ہیں کہ اس نے فالو کرنا کہ نہیں کرنا, تو اس کے مطابق آپ نے پھر ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ان کو فری ڈائٹ پلانس دینا چاہیے کہ نہیں دینا چاہیے. فائدہ نیوٹریشنسٹ بننے کا پاکستان میں یہ ہے کہ آپ کو اپنی باڈی کے بارے میں بہت ساری چیزیں پتہ چل جاتی ہیں. آپ اپنی ہیلتھ کو بہت اچھے طریقے سے مینیج کر سکتے ہیں, اپنی ہیلتھ کا بہت اچھے طریقے سے خیال رکھ سکتے ہیں اور آپ اپنی ہیلتھ کے بارے میں تھوڑا سا سیریس ہو جائے. اگر ہم پلس پوائنٹ ڈسکس کریں نیوٹریشنسٹ کی ڈگری کا اسکوپ کا, تو اسکوپ تو ہے, الائڈ ہیلتھ سائنسز کی ضرورت ہے. آپ دیکھیں کہ آئی سی یو میں جو پیشنٹس ایڈمٹ ہوتے ہیں ان کو نہیں آئیڈیا ہوتا کہ ہم نے ان کو کس طرح کی فیڈ پہ, کس طرح کی انرجی پہ, کس طرح کی ڈائٹ پہ اسٹارٹ کرانا ہے, تو وہاں اسکوپ تو ہے. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ اسکوپ ہر چیز کا ہوتا ہے ایز لانگ ایز لرننگ کے بارے میں, آپ اپنے کام کے بارے میں دیانتدار ہیں, آپ کام سیکھنا چاہتے ہیں, آپ اسکل کو سیکھنا چاہتے ہیں, آپ اس کو اپلائی کرنا چاہتے ہیں, تو پھر کوئی نہ کوئی راستہ آپ کے لیے ضرور نکلتا ہے. اٹ ڈز ناٹ میٹر کہ آپ نے کون سی ڈگری کی ہوئی ہے.